बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, कल हमने एक वीडियो पब्लिश भी की थी, कल बनाई थी कि कैडेट कॉलेज उरमाड़ा में एडमिशन का तरीक़ाकार क्या है, फॉर्म कहाँ से मिलेगा, ऑनलाइन अप्लाई किया जा सकता है कि नहीं, और एड्रेस स्लिप और वगैरह वगैरह सारी तफसील उसमें बयान की थी। लेकिन कुछ ऑडियंस ने ये कहा कि आप एक और वीडियो बनाएं जिसमें ऑनलाइन फॉर्म कैसे सबमिट किया जाता है, कैसे फ़िल किया जाता है, कहाँ से लिया जाता है। तो ये पीएन कैडेट कॉलेज उरमाड़ा का वेबसाइट है जो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है। इसी पे हम नीचे जाएंगे और जब नीचे जाते जाते हम एंड में पहुंच जाएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन मौजूद है कि अप्लाई ऑनलाइन। मैंने उस पर क्लिक किया और जब मैं क्लिक करूँगा तो क्लिक करने के बाद मेरे पास ऑनलाइन एक फॉर्म खुलेगा जैसे आपको नज़र आ रहा है। अच्छा जी, ये जो मेरे पास पीएन कैडेट का उरमाड़ा का एडमिशन फॉर्म है, क्लास 8 और फर्स्ट ईयर दोनों के लिए है, सेशन 2024 एंड 25 के लिए। पहली बात ये है कि फॉर्म शुड बी फिल्ड इन द कैपिटल लेटर्स, यानी कैपिटल लेटर्स के अंदर फिल करना है, स्मॉल लेटर में नहीं फिल करना है। अच्छा, इसमें पहली बात जो है, पहली चीज़ यहाँ पर जो दी हुई है वो एप्लीकेशन कोटा है। इस पर जब आप क्लिक करते हो तो इसके अंदर मुख्तलिफ़ ऑप्शन आ रहे हैं। इसमें एन कैडेट से जो बलूचिस्तान से जिनका ताल्लुक़ हो 8 क्लास के लिए, पी कैडेट सन्स एंड वार्ड यानी सन ऑफ पाकिस्तान नेवी यूनिफॉर्म एंड सिविलियन पर्सनल, यानी ये वो लोग होते हैं जो यूनिफॉर्म में होते हैं नेवी के या इवन सिविलियन होते हैं, लेकिन इनके सैलरी इनके बजट से जाती है 8 क्लास की। और पी कैडेट सिविलियन जो है ये कैडेट्स होते हैं मुख्तलिफ़ प्रोविंसेस के बलूचिस्तान के अलावा क्लास 8 के लिए। और पी कैडेट्स एंड क्लास फर्स्ट ईयर कैंडिडेट्स ऑफ फर्स्ट ईयर जो दूसरे तमाम प्रोविंसेस हैं उनसे है फर्स्ट ईयर के लिए। इसमें जो भी आपसे रिलेटेड होगा आपने उसको सेलेक्ट करना है। फॉर एग्जांपल मैं एन कैडेट को सेलेक्ट करता हूं और सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे जाता हूं। यहाँ पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो 1x1 होना चाहिए। वो यहाँ से आप ब्राउज़ करोगे, आप अपने लैपटॉप के अंदर या मोबाइल के अंदर जाओगे तो जहाँ पर आपके पास सॉफ्ट कॉपी होगी आपकी फ़ोटो की, वो यहाँ से आप अपलोड कर लोगे। अच्छा जी, नेक्स्ट मेरे पास है फादर और गार्जियन का जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट या लोकल सर्टिफिकेट है, वो आपको यहाँ से उसकी सॉफ्ट कॉपी अपलोड करनी पड़ेगी। आप इस ब्राउज़ फाइल्स के ऊपर क्लिक करोगे तो आप अपने कंप्यूटर के मेमोरी में जाओगे, जहाँ पर वो पड़ा होगा उस पर क्लिक कर देना है, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा। आर यू रिज़ल्ट वेटिंग कैंडिडेट, अगर आप का रिज़ल्ट अनाउंस नहीं हुआ है और आप वेट कर रहे हो तो आप यस करें कि हाँ मैं अभी रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहा हूँ, या अगर कोई नहीं कर रहा है तो वो नो करे। होप सर्टिफिकेट की बात करते हैं तो होप सर्टिफिकेट यहाँ से आप अपलोड करें। यहाँ पर ये इसमें ये होता है कि जिनके रिज़ल्ट अवेटिंग होते हैं, यानी जो लोग रिज़ल्ट का इंतज़ार करते हैं, तो वो स्कूल से या कॉलेज से एक सर्टिफिकेट इशू करते हैं कि हाँ ये बच्चा पास होगा, वो इतना कैपेबल होगा, और ये अटेस्टेड होना चाहिए स्टैम्प के साथ हेड मास्टर का, अटेस्टेड विद द स्टैम्प बाय योर स्कूल हेड मास्टर। रिजल्ट कार्ड जो है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा फॉर कैंडिडेट्स ऑफ एन कैडेट्स एंड क्लास 8। अच्छा जी, ये जो है ये भी अटेस्टेड होना चाहिए हेड मास्टर से। और रिज़ल्ट कार्ड ऑफ द प्रीवियस क्लास ये यहाँ आप अपलोड करेंगे। ये फर्स्ट ईयर के लिए है फॉर कैंडिडेट्स ऑफ द एडमिशन इन द क्लास इन 11th क्लास ओनली, ये उनके लिए होगा। चाहे हेड मास्टर और प्रिंसिपल से एक सर्टिफिकेट आपने इशू कराना है, जिस पर हमने बात भी की तफसील के साथ, वो यहाँ आपने ब्राउज़ करना है और ड्रैग करो और ड्रॉप करो यहाँ पर। सो अपलोड योर हेड मास्टर और प्रिंसिपल सर्टिफिकेट विद स्टैम्प एंड सिग्नेचर बाई, इसमें साइन भी होना चाहिए, सिग्नेचर भी होना चाहिए आपके हेड मास्टर का। सेलेक्ट कोटा अप्लाइड फॉर, क्लास 8 के बच्चों के लिए जो कोटा हैं वो जिस कोटे के लिए अप्लाई करना चाह रहे, फॉर एग्जांपल वो किला डिवीज़न के लिए है, मकरान के लिए है, नसीराबाद के लिए है, ज़ोब के लिए है, सिबी के लिए है, क्वेटा के लिए है, क्वेटा सिटी के लिए, क्वेटा डिवीज़न के लिए हैं, वगैरह वगैरह। फॉर एग्जांपल मैं उरमाड़ा के लिए लिख देता हूँ। उसके बाद कैंडिडेट का पूरा नाम यहाँ पर लिखना है, फर्स्ट नाम और लास्ट नेम लिखना है। यहाँ पर आपने कैंडिडेट के बे फॉर्म का नंबर लिखना है और उसके बाद आप बे फॉर्म की कॉपी यहाँ पर ब्राउज़ करेंगे अपने कंप्यूटर के अंदर। सो यहाँ पर आपने ड्रॉप कर देना है।
سلیکٹ گارجین یا فادر کے بارے میں جو انفارمیشن ہے وہ آپ نے یہاں سے کرنی ہے، یعنی یہاں آپ کلک کریں گے. سو وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اے فادرز انفارمیشن اے فادر از لائف، تو آپ نے یہ کر دینا ہے. اور اگر فادر کی جگہ پر آپ کے والد صاحب زندہ نہیں ہیں اور آپ کسی اور کو گارجین بنانا چاہتے ہو تو پھر آپ کو گارجین کا آپشن اپنانا پڑے گا. سو میں فادر کی اس پہ کلک کرتا ہوں اور اس کے بعد میں اگلے پہ جاتا ہوں. فادر کا نام کیا ہے، لاسٹ نام کیا ہے، فرسٹ نام کیا ہے، فادر کی CNIC کا نمبر کیا ہے، اور CNIC آف فادر آر دا گارجین ان کیس آف فادر از ناٹ لائف. تو یہاں پر آپ اس کی سافٹ کاپی ڈراپ کریں گے. اگر والد صاحب زندہ ہے تو والد صاحب کی، ورنہ پھر جو بھی آپ کا سربراہ ہوگا اس کی کاپی یہاں پر آپ نے رکھنی ہے. یہاں پر آپ نے لکھ دینا ہے کہ آکوپیشن کیا ہے فادر کا، ود ڈیزگنیشن اینڈ ڈپارٹمنٹ. فار ایگزامپل الیکٹریشین ہے، سو یہ الیکٹریشین، اور ڈیزگنیشن کیا ہے اس کی، ڈیزگنیشن فار ایگزامپل اس کی ہے وہ سپروائزر ہے، سپروائزر. اور ڈپارٹمنٹ کون سا ہے، فار ایگزامپل XYZ ڈپارٹمنٹ ہے، جو بھی ڈپارٹمنٹ ہوگا وہ آپ نے یہاں پر مینشن کرنا پڑے گا. اچھا جی، فادر اور گارجین انکم پر انم، پورے سال کی کمائی کتنی ہے، فار ایگزامپل 4 لاکھ ہے، ٹھیک ہے، یا واٹ ایور جو بھی ہے وہ آپ نے مینشن کرنا ہے. ریلیجن میں آپ نے اسلام لکھ دینا ہے، اگر مسلمان ہیں سو اسلام، اور ادروائز وہ ڈیپینڈ کرتا ہے جو بھی ہوگا. فل پرسنل ایڈریس فار فیوچر کراسپونڈنس، جو بھی آپ کا ایڈریس ہوگا پورا ایڈریس، تاکہ آنے والے وقت میں آپ کے ساتھ کالج کو جب ضرورت ہو تو کراسپونڈنگ کر سکیں. یہ آپ کے گھر کا ٹیلی فون نمبر ہے، یہ کمپلسری ہے. یاد رکھیے جن کے اوپر اسٹیرک ہوتا ہے وہ مینڈیٹری ہوتا ہے، وہ لازم ہوتا ہے. موبائل نمبر یہ بھی لازم ہے. اس کے بعد ہمارے پاس واٹس ایپ کا نمبر چاہیے، اور پھر پروونس کون سا ہے، تو ہم نے چونکہ اورماڑا کی بات کی تھی، یہ بلوچستان ہی ہے تو بلوچستان میں ہم کر لیں گے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس سلیکٹ ڈویژن جون سا بھی ہے، فار ایگزامپل نصیر آباد ہے، اورماڑا ہے، جو بھی ہوگا. ڈویژن میں میرے پاس نصیر آباد ہے، مکران ہے، قلات ہے، کوئٹہ سبی، ذوب، لورالی، لاڑکانو، سکر، یا واٹ ایور جو بھی ہوگا اس میں وہ آپ اپنے حساب سے سلیکٹ کریں گے. سلیکٹ یور ڈسٹرکٹ جو بھی آپ کا ہے، نصیر آباد ہے، جال ہے، جو بھی ہے. انٹر یور تحصیل کا نام آپ نے خود یہاں پر ٹائپ کر دینا ہے جو بھی نام ہوگا. انٹر یور ٹاؤن کا نام بھی آپ نے خود لکھ دینا ہے کہ آپ کس ٹاؤن میں رہتے ہوں. انٹیریور سٹی اور ویلیج نیم، گاؤں یا شہر کا نام لکھنا ہے. یہاں پر پرماننٹ ایڈریس لکھنا ہے. پرماننٹ ایڈریس اگر ایک لائن کا یہاں لکھنا ہے، اگر سیکنڈ لائن چاہیے سٹی کون سی، شہر کون سا ہے، اور ساتھ میں اسٹیٹ یعنی پروونس کون سا ہے آپ کا، بلوچستان ہے، سندھ ہے، پنجاب ہے، KP کے ہے، واٹ ایور جو بھی ہے. سلیکٹ ایگزامینیشن سینٹر، یہاں پر آپ جائیں گے ایگزامینیشن سینٹر جو آپ کو قریب پڑتا ہے، فار ایگزامپل لاہور، کراچی، واٹ ایور جو بھی آپ کو قریب پڑتا ہے وہ آپ یہاں پر فل کر دیں گے. اچھا، سرٹیفکیٹ بائی ہیڈ ماسٹر اور پرنسپل، اور آپ یہاں ڈراپ کریں گے سافٹ کاپی آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ یہاں کلک کریں گے تو آپ اپنے کمپیوٹر میں چلے جائیں گے، جہاں پر آپ کی سرٹیفکیٹ ہوگی وہاں سے آپ یہاں ڈراپ کر دیں گے. ڈپوزٹ سلپ، جو چالان آپ نے بنائے ہیں اس کی سافٹ کاپی یہاں ڈراپ کریں گے. ڈپوزٹ سلپ کا سیریل نمبر کیا ہے وہ آپ جو بھی ہوگا نمبر وہ آپ لکھ دیں گے، 1 2 3 4 5 6 واٹ ایور جو بھی ہوگا. لاسٹ ڈیٹ 10 اگست 2014 ہے، لاسٹ ڈیٹ فار دا سبمیشن آف دس فارم. اس کے بعد یہ فارم جمع نہیں ہوگا. پھر انڈر ٹیکن لینا ہے کہ فار آل کیٹیگریز ہے یہ انڈر ٹیکنگ، ٹھیک ہے. تو یہ آپ غور سے پڑھ لیجئے گا اور اس پہ آپ نے یہاں پر جا کے ٹیک کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس طریقے سے. اور پھر اس کی ڈکلیریشن لینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے. یہ بھی غور سے پڑھنا پڑے گا. جب یہ سارا کام ہو جائے گا، جب پورا فل ہو جائے گا، کوئی بھی چیز اس میں چھوڑنی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے بعد آپ نے سبمٹ پہ کلک کر دینا ہے اور یہ سبمٹ ہو جائے گا. میرے کیس میں یہ سبمٹ اس لیے نہیں ہو رہا ہے کہ میں نے بہت سارے فیلڈس خالی چھوڑ دیے. جیسے یہاں لکھا ہوا ہے دس فیلڈ از ریکوائرڈ، یعنی یہ آپ نے ڈراپ کرنا ہے، ڈریگ اینڈ ڈراپ کرنا ہے فائلس کو. یہاں پر بھی آپ نے فائل کو ڈراپ کرنا ہے، تب جا کے یہ ہوگا. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیوز.